नाजरीन करام, मीठी चीज़ें खूबसूरती और सेहत के लिए जहर हैं। हल्दी का इस्तेमाल चेहरा जवान रखता है। खरबूजे के बीज खुश्क करके चबाने से याददाश्त कमजोर नहीं होती। जामुन की लकड़ी को घर में जलाकर धूनी देने से कीड़े मकोड़े भाग जाएंगे। ज्यादा ठंडा पानी पीने से चेहरे पर झुर्रियां आती हैं। अंगूठे पर तेल की मालिश करने से आंखों की बिनाई तेज होती है। रोजाना एक केला खा लेने से गुस्सा, ज़हनी दबाव और चिड़चिड़ापन खत्म हो जाता है। दूध पीकर खजूर खा लेने से दिमाग तेज होता है। पालक खाकर फौरन सो जाने से नींद ठीक तरह से नहीं आती। अंगूर खाने के बाद ऊपर से पानी हरगिज ना पियो, इससे बदतरीन हैजा हो सकता है। खाने के दौरान ज्यादा पानी पीने से नाखून कमजोर हो जाते हैं। घर से नहुसत खत्म करनी है तो सूरज गुरूब होने के बाद एक अगरबत्ती घर में जला दो। घर से नहुसत हमेशा के लिए चली जाएगी। सूखे धनिया की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। ठंडे पानी के बाद चाय बिल्कुल ना पिएं। अदरक खाने वाला बंदा कभी बीमारी का जल्दी मुंह नहीं देखता। अगर आप चूहों से तंग आ गए हैं तो चूहों के बिल के पास खाली अंडे का खोल रख दो, चूहे भाग जाएंगे। अगर पेट बहुत ज्यादा बढ़ गया हो तो लहसुन के रस से पेट पर मालिश करो, इससे बढ़ता हुआ पेट कम हो जाएगा। जो आलू ज्यादा खाता है उसका वजन बढ़ता है। हमर की वजह से कमजोरी बढ़ जाए तो छोटी इलायची को गुड़ वाले पानी में डालकर पियो। दही के अंदर इलायची डालकर पी लो, मोशन आना रुक जाएंगे। कच्ची गाजर खाने से खून गाढ़ा नहीं होता। गाजर दिल का दौरा पड़ने से रोकती है। बदनुमा धब्बे, दाग वगैरह खत्म करने के लिए करेले के छिलकों को पीसकर इसमें 2 चम्मच टमाटर का रस डालकर धब्बों वगैरह पर लगाने से कई सालों तक दाग धब्बे दूर होंगे। डिप्रेशन की बीमारी हो तो पुदीने की खुशबू सूंघो। नहार मुंह सेब खाने से कब्ज खत्म होती है। अपने रिस्क रोजी में बरकत चाहते हो तो रोजाना आयतुल कुर्सी पढ़कर काम शुरू कर दो। जो ज्यादा बोलता है उसकी दलील में कोई वजन नहीं रहता। तेजाबियत से बचने के लिए थोड़ा खाना खाओ, ज्यादा ना खाओ। बिस्तर के सरहाने को बुलंद रखो। घर से जादू और जरासीम भगाने के लिए कलवंजी की धूनी दीजिए। दूध गर्म करके पी लेने से हड्डियां नहायत मजबूत हो जाती हैं। हल्दी वाला दूध पीने वाले पर सांप या बिच्छू का जहर जल्दी असर नहीं करता। डिप्रेशन की वजह से आप मामूल से ज्यादा 3 से 4 गुना ख्वाब देख सकते हैं। कच्चे फल और कच्ची रोटी खा लेने से जहन कमजोर होता है। पैदल चलने से पहले इंजीर खा लेने की आदत घुटनों में ताकत पैदा करती है। खाना हमेशा चबाकर और ठहर ठहर कर खाने से वजन कम होने लगता है। रात को सोते वक्त जैतून के तेल को दोनों हाथों पर लगाकर दोनों आंखों पर मल लो, आंखें पुरकशिश होने लगेगी। खाने में पित्तल के बर्तन इस्तेमाल करना खूबसूरती के अंदर इजाफा करता है। खुश्क पुदीना बदन पर मल लेने से बदन के दाग खत्म हो जाते हैं। अदरक का रस बालों पर लगाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। रात की रानी के पौधे की जड़ का पानी निकालकर पीने से बड़ा हुआ पेट कम हो जाता है। जिगर की बीमारी में चेहरे की रंगत पीली पड़ जाती है। पानी में हल्दी डालकर पीने से पेट की सफाई हो जाती है।
نہار منہ 2 گلاس پانی پی لینے سے انسان کا دماغ تیز ہوتا ہے۔ پیاز کو 4 ٹکڑوں میں کاٹ کر کمرے میں رکھ لو، زکام کی بیماری کبھی نہیں ہوگی۔ چنبیلی کا تیل سر پر لگانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ کچے امرود کھانے سے دانت تیز ہوتے ہیں۔ نہار منہ لمبی لمبی سانسیں لینے سے دل کی بیماریاں کم ہوتی ہیں۔ واش روم کی بدبو ختم کرنے کے لیے شہتوت کی لکڑی جلا کر رکھ دیں، بدبو ختم ہو جائے گی۔ صبح نہار منہ کدو کا 1 ٹکڑا کھانے سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ گنے کی گنڈیریاں چوسنے سے رکا ہوا پیشاب کھل جاتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم شہد چاٹنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن پانی کے ساتھ کھانے سے موٹاپا دور ہو جاتا ہے۔ گرمیوں کے موسم میں تربوز کا استعمال کرنے سے آپ بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ جو لوگ قبض کی وجہ سے پریشان ہیں وہ گوشت استعمال نہ کریں۔ کھیرا کھانے سے معدے کی جلن ختم ہوتی ہے۔ فریج سے اگر پھلوں اور سبزیوں کی سمیل دور کرنی ہو تو 1 لیمو کاٹ کر رکھ دیں۔ کھانے کے فوری بعد نہانا صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا چبانے سے جسم میں موجود غیر ضروری گیس فطری طریقے سے خارج ہوتی ہے۔ 32 بار ایک لقمے کو چباؤ، صبح 60% کھاؤ اور دوپہر کو 30% کھاؤ اور شام کو کھانا 10% کھاؤ۔ پیاز کو چیر کر کچھ دیر کے لیے فریج میں رکھو، اس سے پیاز کاٹتے وقت آنسو نہیں آئیں گے۔ دل کے درد، معدے کی سوزش اور نظام انہضام کی خرابیوں میں انار بہت مفید ہے۔ پیاز کا استعمال مختلف اقسام کے موسمی انفیکشن سے بچاتا ہے۔ دار چینی کے مسلسل استعمال سے یادداشت بہتر ہوتی ہے۔ اگر ہاتھوں پیروں کی جلد سخت ہو جائے تو دھوپ میں بیٹھنے سے جلد نرم ہو جاتی ہے۔ روزہ رکھنے سے پیٹ کی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ بادام اور انجیر کا ملک شیک پینے سے توا نہیں ملتی ہے۔ مسوڑوں میں درد ہو یا سوجن، تقریباً 5 گرام پھٹکری کو 1 گلاس پانی میں گرم کر لیجئے اور جب پھٹکری پگھل جائے تو اس کو دانتوں اور مسوڑوں پر مسل دو، جلد افاقہ ہوگا۔ اور دانتوں پر نیم کے درخت کی مسواک رگڑو، دانت کا کیڑا ختم ہو جائے گا۔ جن کی سانس پھول جاتی ہو وہ بیر کھائے، یہ بیماری دور ہو جائے گی۔ اگر خواب میں بکری نظر آ جائے تو سمجھ لو رزق آنے والا ہے۔ کھانے کے فوراً بعد سونا نہیں چاہیے، فوراً نہانا نہیں چاہیے، سگریٹ نوشی نہیں کرنی چاہیے۔ بطخ کے انڈے کھانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ رات کو کھجور کھانے سے معدہ خشک نہیں ہوتا اور معدے کا کینسر نہیں ہوتا۔ خون کی گرمی اور بلڈ پریشر کو ختم کرنے میں کدو بہت مفید ہے۔ تھوکنے سے بدن میں پانی کی کمی ہوتی ہے۔ پیٹ کا درد نہ جاتا ہو تو نہار منہ دہی کھایا کرو۔ کریلے کا پانی پینے سے چہرے پر داغ دھبے نہیں رہتے۔ وہ عورت کبھی بوڑھی نہیں ہوتی جس کا مرد اس کی بار بار تعریف کرے۔ 2 پھل عورتوں کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں، وہ ہے مالٹا اور لیچی۔ سفید پیاز کا رس نکال کر بالوں پر لگا لو، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ گاجر کا حلوہ دل کے مریض کے لیے فائدہ مند ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔